अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं इमरान मलिक मीडिया बाइट से। आज नाज़रीन आपका हम 2-3 मौजू कवर करेंगे। एक मौजू है कि जितने भी दुनिया भर में मुसलमान ईद उल अज़हा मना रहे हैं, उनको बड़ी ईद मुबारक हो। और स्पेशली जो मिडल ईस्ट में हैं और जो नॉर्थ अमेरिका में हैं, यूरोप में हैं, मिडल ईस्ट और एशिया पैसिफिक जो जिस जिस मुल्कों में ईद मना रहे हैं, उनको बहुत बहुत ईद मुबारक। अब हम चलते हैं मिडल ईस्ट के शहर दुबई की तरफ। दुबई आजकल बहुत रौनक लगी हुई है नाज़रीन। वहाँ पे पाकिस्तान के जो टॉप की लीडरशिप है सियासतदानों की, वो वहाँ पे जमा है। और जमा क्यों हुए हैं? फ़ैसला कर रहे हैं कि आइंदा हुकूमत की मेकिंग कैसी होगी, कौन सदर बनेगा, कौन वज़ीर अज़म बनेगा, किस तरह जो है आपस में मुकमका की सियासत होगी। जो पहले ही हम देखते आए हैं कि सदर एक पार्टी का है तो वज़ीर अज़म दूसरी पार्टी का है। तो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी, ज़रदारी साहब, बिलावल भुट्टो ज़रदारी, और दूसरी तरफ पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून, मियां मोहम्मद नवाज शरीफ और मरियम मौजूद हैं। इस वक्त दुबई में मुज़ाकरात चल रहे हैं। लेकिन सुना गया है, माइट बी, आई एम नॉट श्योर, लेकिन ज़राए यही बता रहे हैं कि कुछ तत्तुल का शिकार हुए हैं कि उनको भी क्लैरिटी नहीं है कि आइंदा आने वाले इलेक्शन में वो चाह रहे हैं यही कि खान साहब या तो जेल के अंदर हों या उनको नाअहल करार दिया जाए। उसके बाद ही सारी प्लानिंग हो कि सदर किसको बनना है और वज़ीर आज़म किसको बनना है। एक हलके की तरफ से ये भी दावा किया गया कि शायद इस दफ़ा आसिफ अली ज़रदारी चाह रहे हैं कि वज़ीर आज़म बने और मियां मोहम्मद नवाज शरीफ हैं उनको सदर बना दिया जाए। तो ये वही मियां मोहम्मद नवाज शरीफ हैं जो तकरीबन 35 साल से पाकिस्तान की सियासत पे छाए हुए हैं, और कोई मौका ऐसा नहीं होता जब उनका दिल नहीं करता कि मैं फिर कोई ना कोई अच्छी पोजीशन लूँ। पहले वो वज़ीर आला पंजाब रहे, 2 दफ़ा वज़ीर आला पंजाब बने, फिर उसके बाद एलिवेट करते हुए वो प्राइम मिनिस्टर पाकिस्तान बने, 3 दफ़ा प्राइम मिनिस्टर पाकिस्तान रह चुके हैं। अब जो है वो चौथी दफ़ा फिर वो चाह रहे हैं कि मैं वज़ीर आज़म पाकिस्तान बनूँ। हालाँकि नाज़रीन, वो पाकिस्तान से इलाज के लिए लंदन गए थे और अभी तक उनका केस चल रहा है, वो नाअहल हैं। तो लेकिन वो दुबई में मौजूद हैं पाकिस्तान के फ्यूचर प्लान के लिए। तो उन सबको ईद मुबारक, क्योंकि पाकिस्तानी अवाम के साथ वो ईद नहीं मना रहे। वो अपनी जो सेकंड अब उन्होंने डेस्टिनेशन दुबई है, वहाँ पे ईद मनाएंगे। कहा यही जा रहा है कि लंदन जाना बहुत मुश्किल होता था सियासतदानों के लिए, मियां नवाज शरीफ से मिलना, और वीज़े नहीं लगते थे, टाइम डिले आते थे। तो दुबई उन्होंने सेंटर प्लेस रख लिया कि 3 घंटे की फ़्लाइट है लाहौर से, और कराची से 1.5 घंटे की है। जिन्होंने जाना है फ़ौरन जाएँ, मुज़ाकरात करें, वापस आएँ। हालांकि यही काम अगर वो ज़ूम मीटिंग्स में भी कर सकते हैं, लेकिन हमारे जितने भी पॉलिटिशियंस हैं, ओल्ड स्कूल ऑफ थॉट है, वो अभी तक ये ज़ूम मीटिंग्स पे या दूसरे वो उस पर इक्तफ़ा नहीं कर रहे। वो चाह रहे हैं कि आमने सामने बैठ के मुलाकात हो और फिर ही पाकिस्तान के फ्यूचर को प्लान किया जा सके। पाकिस्तान की अवाम को कोई नहीं देख रहा, उनको अपने मफादात अजीज़ हैं सियासतदानों को। इसी वजह से ये वही सियासत की वजह से पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को अरूज मिला, और इस वक्त वो आवाज़ बन चुकी है पूरे पाकिस्तान में, अक्रॉस द पाकिस्तान अवाम की। तो इन्होंने देखा, पिछले 2-3 ज़िमनी इलेक्शन हुए, आपने देखे, सब ने विटनेस किए कि उसमें बहुत बड़ी कामयाबी मिली, और 13 पार्टी जो हैं वो मिल के भी PTI को शिकस्त ना दे सकी। अब जो है वो ज़ख्मी और जो उसके हिस्से बखरे हो गए हैं PTI के। उसके बाद ये देख रहे हैं कि अब जो है बेस्ट मौका है कि हम जो है इलेक्शन में जाएं और अपनी सीटें जीत के एक मखलूत हुकूमत जो है वो बना लें। एक पॉइंट यहाँ पे मेंशन करना बहुत ज़रूरी है कि ज़रदारी साहब ये चाह रहे हैं मियां नवाज शरीफ के पंजाब में, क्योंकि उनके कुछ पॉलिटिशियंस हैं जिस वक्त वजारतों को मज़े ले रहे हैं, उनको दोबारा फिर मुंतखब होना होगा। वो हालांकि अभी गैर मुंतखब हैं। लाला मूसा से कमज़मन कायरा हार गए थे बुरी तरह से, और इस तरह गिलानी साहब के लिए टफ था मुल्तान, और मुजफ्फरगढ़ से कुछ इनके उम्मीदवार थे, वो रहीम यार खान से और गुजरांवाला से। कुछ पीपल्स पार्टी के लोग ऐसे हैं ये जो चाह रहे हैं कि हमें अकोमोडेट किया जाए, हमें हमारे कुछ 5 से 6 लोगों को कौमी असम्बली के उन हलकों में जहाँ पे वो वीक हैं, वहाँ पे पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून जो है वो उनकी सपोर्ट करे और उनको टिकट दे। इसमें कमज़न कायरा का नाम आ रहा है, चोरी मंजूर का कसूर से नाम आ रहा है, इसी तरह से चंद साहब हैं, उनका मंडी बहाउद्दीन से नाम आ रहा है, गिलानी साहब का मुल्तान से नाम आ रहा है। तो ये 4-5 मेन नेम है जो चाह रहे हैं कि ये मुस्लिम लीग नून जो है उनको छोड़ दे। ये तो नाज़िल होगी पाकिस्तान की पॉलिटिक्स ईद के हवाले से कि इनको ईद मुबारक दुबई में, और पाकिस्तानी अवाम इंशाल्लाह कल ईद अपनी मनाएगी अपनी मेन क़यादत के बगैर। दूसरी तरफ हम जाते हैं नाज़रीन ईद मंडियों का, पंजाब में और माइक्रो लेवल पे हम जाते हैं। लाहौर में अनाउंस किया गया कि ईद की मंडियां जो हैं, मवेशी मंडियों को अनाउंस किया गया।
اناؤنس تو کر دیا گیا، اس سے 2-3 دن پہلے ہر ایک بڑی سی جگہ پہ ٹریکٹر نے اپنا کام کیا، زمین کو ہموار کر دیا، لیکن وہاں پہ جو بیسک فیسلٹیز ہونی چاہیے، جو بیوپاری آتے ہیں دوسرے شہروں سے ان کے لیے، اور جو شہری جانور خریدنے جاتے ہیں ان کے لیے، نمبر 1 سیکیورٹی، وہاں پہ اچھا ماحول، اور راستے جو ہیں وہ کلیئر ہوں. یہ 3 چیزیں تھیں جو ہر پاکستانی چاہتا ہے کہ ہم جب جانوروں کی خریداری کے لیے جائیں. ایک ایونٹ آتا ہے نازی سال میں، اس کو بھی ہم پراپر مینیج نہیں کر پاتے. میں آپ کو احوال بتاتا ہوں. ہمارے بالکل گھر کے پاس ایک منڈی، مویشی منڈی کا اعلان ہوا برکی روڈ پہ، اور ایک بارش نے اس کا پول کھول دیا، اور وہاں پہ نازی اتنی دلدل بن گئی، اتنا پانی اکٹھا ہو گیا، اور کہ وہاں پہ جانوروں کے لیے مشکلات، وہاں پہ بیپاریوں کے لیے مشکلات، وہاں پہ شہری جا ہی نہیں سکتے تھے. تو انہوں نے پھر اپنا ٹیمپریلی سب لوگ شفٹ ہو گئے برکی روڈ پہ، اور تقریباً 1 کلومیٹر کے اسٹریچ پہ تمام لوگ جو ہیں انہوں نے اپنے جانور بیچنے شروع کر دیے. اور انیشلی ناظرین ایسے لگ رہا تھا کہ گاہک بہت کم ہے، پاکستان کی اکانومی کا برا حال ہے، لوگوں میں اتنی سخت نہیں ہے کہ جانور لے سکیں. زیادہ تر لوگوں نے حصہ ڈالا، اور اس طرح ایک بیپاری جو ہیں وہ جانور لے کے واپس جانا شروع ہو گئے. لیکن کل لوگوں نے دیکھا کہ کافی رش پڑا ہے، اور تقریباً اب 70-80% جانور جو ہیں وہ بک چکے ہیں. آپ کو یہ بتاتے چلیں کہ جانوروں کا جو ریٹ اس وقت مارکیٹ میں ہے، وہ جو ہمارے ادھر چل رہا ہے، اس میں جو نارمل جانور ہے جس میں تقریباً آپ کہہ سکتے ہیں کہ 25 سے 30 کلو گوشت نکل سکتا ہے، وہ تقریباً 75,000 تک اس کا ریٹ چل رہا ہے. 75 to 8,000 ڈیمانڈ اس کی 1,00,000 کی جاتی ہے. لیکن اس سے نچلے لیول پہ آ جائیں تو 45,000 سے 55,000 کا جانور ہے، جس میں تقریباً آپ کو 20 کلو 15 سے 20 کلو گوشت نکل آتا ہے. پھر مختلف لوگوں نے آن لائن قربانی کی فیسلٹی دی، جس میں آپ کو بنا بنایا گوشت بھی ملے گا، آپ کو پائے بھی مل جائیں گے، اور آپ کو قیمہ بھی مل جائے گا. وہ ہے تقریباً 45,500 میں، اور جو گوشت آپ کو ملے گا وہ تقریباً ملے گا صافی گوشت تقریباً 13 کلو تک کے درمیان. تو یہ 3-4 قسم کی چیزیں چل رہی ہیں. اور بڑے جانور جو ہیں ان کا ریٹ ناظرین 1.5 لاکھ سے شروع ہوتا ہے منیمم، درمیانہ جانور، اور تقریباً 2.5 سے 3-4 لاکھ. پھر کچھ ایکسکلوسیوٹی ہے جہاں پہ بہت ہی خوبصورت جانور ہے، بڑا جانور ہے، تو وہ 5 سے 6 لاکھ تک بھی ہے، اور 10 لاکھ تک کے بھی جانور ہیں. اس طرح جو چھوٹے جانور ہیں ان میں بھی کچھ جانور 2.5 لاکھ کا، 3 لاکھ کا، بہت ہی خوبصورت گھر کا پلا ہوا، وہ بھی مل رہے ہیں مارکیٹ میں. لیکن بہت سے لوگوں نے اس دفعہ قربانی میں حصے بھی ڈالے ہیں ڈیو ٹو بیڈ اکانومی آف پاکستان. اب ناظرین چلتے ہیں، آپ کو بتاتے چلیں کہ ریٹ کسائیوں کے کیا چل رہے ہیں. انہوں نے پہلے تو منہ مانگے دام مانگے، کسی نے 10,000 مانگا، کسی نے 8,000 مانگا. تو اب جو ریٹس چل رہے ہیں لاہور کی مارکیٹ میں وہ یہ ہے کہ 4,000، 3,500، 3,500، 4,000 جانور کے سائز کے مطابق ہے. تو 5,000 تک، 6,000 تک، 8,000 تک یہ جو ہے مختلف ریٹ چل رہے ہیں. لیکن منیمم جو ہے وہ 3,500 ہے، اور 4,000 جو ہے بہت زیادہ اکراس دا لاہور چل رہا ہے. بڑے جانوروں کا جو ہے وہ ڈیمانڈ کر رہے ہیں 25,000، لیکن 20-22,000 میں ڈیل ہو رہی ہے، اور یہ ان کی ڈیمانڈ چل رہی ہے. لیکن جو مین مسئلہ ہے وہ ٹائمنگ ہے. ٹائم جو ہے ہر بندہ چاہ رہا ہے کہ سب سے پہلے آپ میرے جانور کی قربانی کریں. تو اس پہ جو کسائی زراعت ہیں وہ کافی مشکلات میں ہیں. وہ کمٹمنٹ کسی کو 6 بجے کی دے رہے ہیں، کسی کو 8 بجے کی، لیکن کہہ یہی رہے ہیں کہ جی آپ 2 گھنٹے کا مارجن رکھیں. تو آپ بھی پلیز کیپ ان مائنڈ دس تھنگ کہ اگر آپ کو کسی کسائی نے 8 بجے کا ٹائم دیا ہے تو 10 بجے ہی آپ کو آپ کا کسائی اویلیبل ہوگا، یا 12 بجے تک. ناظرین آپ سب لوگوں کو جو یہ پروگرام دیکھ رہے ہیں، میری طرف سے، میرے ادارے کی طرف سے عید مبارک. اپنا گرد و نواح کا بہت خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.